सुप्रीम कोर्ट का ये हुक्म है जिसमें इमरान खान की गिरफ्तारी को गैर कानूनी उन्होंने करार दिया और रिहा करने का हुक्म दे दिया। अब उन्हें इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू करने का कहा गया। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट तो पहले ही इस गिरफ्तारी को कानूनी करार दे चुकी है। अब ये क्या फैसला दे सकते हैं और सियासी तौर पर आप किस तरह से देख रहे हैं? अब क्योंकि मरियम औरंगजेब का बयान भी आपके सामने है, वो जिस तरह से कह रही हैं, अब वो दोनों तरह का एक बड़ा अजीब सा सीन होता है। जिसके हक में फैसला आ जाए वो कहते हैं कि जिन्होंने दिया है वो ठीक है, जिनके खिलाफ आ जाए वो कहते हैं गलत है। तो अब ये सारा जो सूरत हाल है, सिनेरियो किस तरफ जाता हुआ नजर आ रहा है आपको आमिर साहब? देखें, हाथी के पाँव में सबका पाँव। जब सुप्रीम कोर्ट ने फैसला कर दिया कि 3 रुकनी बेंच ने करार दे दिया गैर कानूनी है, साथ उनको अपना गेस्ट भी बना लिया, वो ताक़ुब भी दे दिया कि सुप्रीम कोर्ट से बाहर निकल के अगर हुकूमत का कोई इरादा था कि इनको गिरफ्तार दूसरे केस में करना है, उसकी भी तामील रुकवा दी गई और साथ कह दिया 11 बजे तक ये रहेंगे भी वहीं जहां पे ये बतौर मुलजिम रिमांड पे थे, और अब ये गेस्ट के तौर पे रहेंगे। ये अपने वहां पे मेहमानों को बुला सकेंगे, अपनी मर्जी से मुलाकात कर सकेंगे, और वो सिक्योरिटी उसकी मंशा बदल दी गई कि अब पहले वो दूसरों के अहकामात पे कर रही थी काम, अब वो इमरान खान साहब के अहकामात पे उनके मेहमानों को आने जाने का इंतजाम करके दी। और साथ ही ये कह दिया कि कल 11 बजे के बाद आप आराम से वहां पे तशरीफ ले जाएं और हाई कोर्ट में उसी बायोमेट्रिक के अमल से शुरू करें जहां से आपको उठाया गया था। बिल्कुल ठीक है, सुप्रीम कोर्ट ने एक गैर मामूली रिलीफ दिया है जो कि नॉर्मली कभी दिया नहीं जाता। और अभी मैं पहले भी कह रहा था कि ये एक नई लीगल जूरिस्प्रूडेंस कायम की जा रही है मुसलसल इमरान खान साहब के लिए। अच्छी बात है, शायद इस बहाने और लोगों को भी इस किस्म का रिलीफ मिले, लेकिन ये खास लोगों के लिए होता है, चाहे वो नवाज शरीफ को बाहर लंदन भेजने का हो या इमरान खान साहब को जमानत पे उनके रिमांड के अंदर बरी करने का हो कि जी अब आप फ्री हैं, आप नए सिरे से जाएं। उसमें अब इम्तिहान फिर जो आपका सवाल है लाहौर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस का है जिन्होंने उनकी गिरफ्तारी को कानूनी करार दिया था। लेकिन केस अब उनके पास ये नहीं होगा, केस होगा जमानत का। वो लेते हैं नहीं लेते हैं, वो क्या बेंच बनाते हैं, सिंगल बेंच बनाते हैं। और चूंकि लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज को तो क्लियर कट अब ये कह दिया गया कि अदालत के अहाते से भी आप किसी को अरेस्ट नहीं कर सकते, तो बाहर निकलेंगे तो जो बात आज नैब की तरफ से कही गई कि इनके साथ सैकड़ों हजारों लोग होते हैं और उसमें अगर अरेस्ट करने जाएं तो फिर लोगों की जान का खतरा होता है। तो एक किस्म का नामुमकिन अमल बना दिया गया है। जाहिर है कि उनके फॉलोअर्स कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर मौजूद होंगे, 2-3 दफा से नहीं आ रहे थे और इसीलिए आसानी भी पैदा हुई कि उनको अरेस्ट करके वो फौरी तौर पर जजेस के गेट से लेकर निकले। बहरहाल क्वेश्चन बहुत बड़े बड़े हैं। मरियम औरंगजेब अपनी पार्टी की नुमाइंदगी करती हैं, हुकूमत की करती हैं। मौलाना फजल रहमान भी अभी एक थोड़ी देर में धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस करने आ रहे हैं और उसका निशाना जाहिर है कि सुप्रीम कोर्ट ही होगी, कोई और नहीं होगा। कि जो सहूलतकारी का इल्जाम वो पहले से लगा रहे थे और उन्होंने तो इनकार किया था सुप्रीम कोर्ट के कहने के बावजूद कि हम इस मुज़ाकरात के अमल का हिस्सा नहीं बनेंगे। गो के चीफ जस्टिस ने आज इमरान खान को फिर कहा है कि आप और खबरें मिलेंगी, हम बात कर रहे हैं। जो उन्होंने कहा था कि हम तो इलेक्शन चाहते हैं। बहरहाल ये एक ऐसा अमल है कि अगर इससे भी बातचीत का अमल नहीं निकलेगा तो इंतशार में तो हम बहुत बुरी तरह जा चुके हुए हैं। कल ISPR की जो प्रेस रिलीज है कोई वापस नहीं हो गई, ना ही वो कोर कमांडर के घर को सुप्रीम कोर्ट ने जिस तरह इमरान खान साहब को पहुंचा दिया है कि वो उस दिन की पोजीशन पे होंगे 72 घंटे बाद, जहां पे वो 72 घंटे पहले थे, और वो बायोमेट्रिक कराएंगे। तो वो जो पाकिस्तान के इदारों के ऊपर हमले हुए, जो गालियां दुष्नाम तराजियां हुई, उसको सुप्रीम कोर्ट ने एड्रेस नहीं किया और उसके ऊपर वो कर भी नहीं सकती। लेकिन उनके ऊपर इल्जाम बहुत बड़ा आएगा इसके बाद। अब देखते हैं कि क्या बनता है। सही है। आया सब आप किस तरह से देख रहे हैं, क्या मुतवक्के फैसला कल का हो सकता है? और जाहिर है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने आज भी ये रिमार्क्स दिए कि अगर इमरान खान को रिहा ना करते, रिहाई का हुक्म ना देते, तो ये जो दंगा फसाद और जो इस वक्त इंतशार की कैफियत, अब एहतजाज, पुरअमन एहतजाज तो नहीं हुआ, एक इंतशारी एहतजाज देखने में आया है। तो आया सब अब आप किस तरह से देख रहे हैं, अब ये हालात किस तरफ जा सकते हैं और क्या फैसला मुतवक्के हो सकता है? जाहिर है हम मुमकिनात पर ही बात, जजों के घरों को भी जला दिया जाएगा, वो और लोग हैं, मैं नहीं कर सकता। अब रिएक्शन जो फौरी आया है और जो आने वाला है उसमें तो समझ आ रही है कि जिनकी ख्वाहिश पे ये गिरफ्तारी हुई थी वो बहुत दुखी हैं। मरियम नवाज साहबा का बहुत सख्त ट्वीट है, मतलब मैंने नहीं देखा किसी लीडर का सिटिंग चीफ जस्टिस के हवाले से इस तरह की बात हो, मैं तो उसको दोहराना भी नहीं चाहूँगा। वो तो समझ में आ रही है। अब चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले से मैं शुरू करूंगा जी। वो क्या फैसला था उनका कि जी वो IG को और उसको तौहीन अदालत का नोटिस जारी कर दें और ये गिरफ्तारी कानूनी है। हुजूर, आपकी अदालत के हाथे से गिरफ्तार किया गया था,
آپ کی عدالت کے اندر سے وہ بایو میٹرک ہو رہا تھا جب گرفتار کیا گیا, اور جس طرح گرفتار کیا گیا وہ پوری دنیا نے دیکھا. اس کے بعد بھی مطلب آپ کہتے ہیں کہ گرفتاری قانونی ہے, اس سے پہلے آپ کہہ رہے تھے کہ میں دیکھتا ہوں کیسے کوئی گرفتار کرتا ہے, پیش کریں. بات یہ ہے کہ آپ نے کمپرومائز کیا. میں سمجھتا ہوں آج چیف جسٹس نے کمپرومائز نہیں کیا اس پوائنٹ پہ کہ کل کو آپ جس کو مرضی عدالت سے اٹھا کے لے جائیں گے, تو پھر تو روکنے والا کوئی نہیں ہے نا آپ کو. مطلب ایک چیز طے کر دی آج اس 3 رکنی بینچ نے. ابھی بہرحال جب حکم نامہ آئے گا ہم دیکھیں گے اس میں کیا واضح ڈائریکشن ہوگی کہ عدالت کے ہاتھے سے آپ. چیف جسٹس صاحب نے تو یہ ریمارکس بھی دیے تھے نا کہ ایون احتساب عدالت کے اندر سے آپ گرفتار نہیں کر سکتے ملزم کو. رول آف لا چونکہ اس ملک میں نہیں ہے, اس لیے جو جس کا دل کرتا ہے وہ کر لیتا ہے. لیکن یہ ملک آپ اس طرح چلا کے کہاں تک لے آئے ہیں اور آگے کہاں تک لے جانا چاہتے ہیں؟ اصل سوال یہ ہے سر, جو ہوا ان دنوں میں وہ کیا مطلب ہونا چاہیے تھا؟ صرف آپ کی چونکہ ایک شوق تھا, ایک خواہش تھی کہ نہیں جی وہ ہر حال میں گرفتار کرنا ہے, بس کر لیں, اور وہ گرفتار کر لیا آپ نے. اور اس کے بعد جو ہوا, میں نہیں کہتا کہ کون اس کا ذمہ دار ہے. یہ ظاہر ہے پرتشدد جو واقعات ہوئے ہیں ان کی تو جتنی مذمت کی جائے کم ہے. بالکل یہ ہم یہ دن دیکھنے کے لیے زندہ تھے اس ملک میں کہ یہ حالات ہوں گے, لیکن یک طرفہ کوئی چیز مطلب نہیں ہوتی کہ آپ آرام سے کہہ دیں جی بس. ظاہر ہے آپ نے جس طرح سے گرفتار کیا, آپ ان کو لوگوں کی سکرین پہ نظر آ رہے تھے لوگوں کو, اور اب وہ دور میں بار بار ریکویسٹ کرتا ہوں کہ وہ دور نہیں ہے کہ جب صرف ایک چینل ہوتا تھا, وہ سرکاری ہوتا تھا. ظاہر ہے وہاں تو کسی کی ضرورت نہیں تھی کوئی چیز ایسی دکھا دے جو کوئی نہیں دکھا سکتا. اس کو بھی چھوڑ دیں آپ, یہ مین سٹریم میڈیا کو بھی چھوڑ دیں. یہ جو طوطا ہر ایک کے ہاتھ میں ہے, یہ موبائل والا, ایسی چیزیں لوگوں کے فوری سامنے آ جاتی ہیں. تو میرا خیال ہے کہ ہمارے جو پالیسی میکرز ہیں ان کو ری تھنک کرنا پڑے گا, اپنی پالیسیز کو ری ڈیزائن کرنا پڑے گا. اب خدا را اس ملک پہ رحم کریں, اس طرح کے فیصلے, جذباتی فیصلے, لوگوں کی خواہشات پہ مبنی فیصلے کرنے بند کر دیں اور رول آف لا قائم کر لیں, ورنہ نقصان پہلے ہی بہت ہو چکا ہے. آج آپ دیکھیں ڈالر کہاں گیا, کیا حالت ہوئی ہے, سٹاک مارکیٹ کا کیا حال ہوا ہے. تو میرے خیال میں یہ مطلب بار بار دستک دیتی ہے آپ کو, وہ حالات اور وقت دستک دیتے ہیں کہ اب یہ اب وقت ہے کہ یہاں سے آپ ٹھیک موڑ مڑ جائیں. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ ہم ٹھیک موڑ موڑنے کے لیے تیار نہیں ہیں. مجھے امید ہے کل جو نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ ہو رہی ہے اس میں کچھ ایسے فیصلے ضرور کر لیے جائیں گے کہ جس کے بعد یہ حالات معمول پہ لانے میں مدد دی جا سکے. میری تو یہ خواہش بھی ہے اور ریکویسٹ بھی ہے اور امید بھی ہے. بالکل آپ درست کہہ رہے ہیں. اور جس سسٹم کی آپ بات کر رہے ہیں نا سر, اس میں ایک چیز یہ بھی ہونی چاہیے, یہ جو ہمارے سیاستدان ہیں یہ جو کلیم کرتے ہیں کہ یہ ہمارے فالوورز ہیں اور نو ڈاؤٹ ان کے چاہنے والے ہوتے ہیں, اب تو بڑی واضح تقسیم بھی نظر آتی ہے ہمارے معاشرے میں, کم از کم ان کی تھوڑی ٹریننگ کر دیں. یہ جس طرح کے افسوسناک واقعات ہمیں دیکھنے کو ملے ہیں اس طرح سے نہ ملے. ظاہر ہے ان کی کہیں نہ کہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہم میں سے نہیں ہے, لیکن کوئی نہ کوئی تو ہے نا پھر جو اس طرح کا انتشار پھیلاتا ہے. اور پھر نام تو ظاہر ہے آپ ایک سیاسی جماعت کا ہی آ رہا ہے نا, اور وہ پھر ذمہ دار ہیں کہ وہ اپنے فالوورز کو, اپنے چاہنے والوں کو کم از کم اتنی ٹریننگ ضرور دیں کہ وہ ملکی تنصیبات, ملکی عمارتیں جو کہ آپ کا اپنی ٹیکس پیئر ہیں, آپ ٹیکس دیتے ہیں, آپ کے ہی پیسوں سے وہ بنائی گئی ہیں, تو وہ ان کو تباہ نہ کریں. وہ اچھا میسج نہیں جاتا. فیصل صاحب, میں چونکہ ویڈیوز دیکھ کے بڑی اپسیٹ ہوئی, اس لیے ایاز صاحب میں نے یہ کامنٹ کر دیا. نہیں بالکل ٹھیک کیا ہے, فیصل صاحب رائٹ ہے. آپ کی طرف آؤں گی. آپ کیا لگتا ہے کس طرح سے اب آپ دیکھ رہے ہیں متوقع فیصلہ کیا ہو سکتا ہے, اور آپ کو لگتا ہے عمران خان کی مشکلات بڑھیں گی, کم ہوں گی, کیا دیکھ رہے ہیں آپ؟ عمران خان کو چیف جسٹس نے اپنا رات کو مہمان قرار دے دیا ہے. چیف جسٹس صاحب کے مہمان ہیں عمران خان رات بھر, تو صبح ہائی کورٹ نے کیا فیصلہ دینا ہے اس بارے میں تو ظاہر ہے کوئی رائے نہیں دے سکتی. آج کی جو عدالتی کارروائی ہے اس کے قانونی پہلو کیا ہے, اس پہ بھی ہم گفتگو کرنے کے بجائے اس کے سیاسی اثرات ہیں, جو سیاسی صورتحال ہے اس پر بات کر لیتے ہیں. جو ظاہری صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ مسلم لیگ نون جو ہے اس کو ہر مارچ پہ شکست ہو رہی ہے اور پے در پہ شکست ہو رہی ہے, اور اس کی شکست کی سب سے بڑی وجوہات اس کی نااہلی ہے. آپ حکومت میں آئے, آپ ریلیف فراہم نہیں کر سکے,
آپ سیاست میں عمران خان کا مقابلہ نہیں کر پا رہے اور آپ کی وجہ سے لوگ پریشان ہیں. ڈالر کہاں جا رہا ہے, مہنگائی کہاں جا رہی ہے. تو آپ کی اپنی بہتری اسی میں کہ آپ جو ہے اس حکومت کو چھوڑیں اور الیکشن میں چلے جائیں, کیونکہ آپ سے کوئی چیز نہیں سنبھل پا رہی. نہ آپ سے حکومت سنبھل پا رہی ہے, نہ آپ سے سیاست کا میدان سنبھل پا رہا ہے, نہ آپ سے اپوزیشن عمران خان سنبھل پا رہے, نہ آپ سے جو ہے وہ ادارے جو ہے وہ قابو میں آ رہے ہیں. بات یہ ہے کہ جب نواز شریف صاحب گئے تھے, جس طرح ان کو بھیجا گیا تھا پاکستان سے باہر علاج کے لیے, اس وقت بھی ہم لوگوں نے بات کی تھی اس ملک میں 80,000 قیدی جو ہے منہ دیکھتے رہ گئے, اور نواز شریف صاحب کے لیے بالکل ایک نرالا قسم کا جو ہے حکم نامہ آیا, قانون بنا, اور ان کو علاج کے لیے پتہ نہیں کون سی بیماریاں فٹ کر کے جو ہے اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے. پتہ نہیں ان کی ابھی طبیعت کیسی ہے, اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے, اللہ کا شکر ہے. تو وہ ان کو بھیج دیا گیا. آج بھی عدالت نے عمران خان صاحب کے ساتھ ناانصافی ہوئی, بہت تیزی دکھائی. کیا یہ عدالت کبھی ایک عام انسانوں کے لیے اتنی تیزی دکھاتی ہے؟ کہ ابھی ہم نے سنا کہ ایک عام انسان کے ساتھ کوئی زیادتی ہوئی ہے تو یہی عدالتیں اتنی فاسٹ ہو گئی ہوں, اور وہ ملزم گیا ہو یا مجرم ہو یا ملزم ہو یا عام آدمی ہو, اس کو بولا آج آپ کو دیکھ کے بہت خوشی ہوئی ہمیں, کیسی رات گزری آپ کی, اب ہمارے مہمان رہیے گا, 10 لوگوں کو بلا لیجئے گا, گپ شپ لگائیے گا, سو جائیے گا. عدالتیں ہم نے جو سنا تھا, ہمیں نہیں پتا, اتنا ہمیں قانون کا نہیں پتا ہے, ہم نے تو سنا تھا عدالتیں جو فیصلہ کرتی ہیں وہ قانون کی کتاب سے کرتی ہیں, اس سے آگے پیچھے نہیں جا سکتی. ہو سکتا ہے کہ کسی قانون کی کتاب میں یہ بھی لکھا ہوا ہو کہ ان کو مہمان بنانے کی جو ہے وہ گنجائش ہے, 10 لوگوں کو ٹھہرانے کی گنجائش ہے, گپ شپ اجازت ہے, ہو سکتا ہو لکھا ہو, مجھے نہیں پتا, یہ کوئی قانون دانی جو ہے بہتر بتا سکتا ہے. لیکن یہ سہولتیں کیا اس ملک میں عام انسانوں کو حاصل ہیں؟ جتنا ہم یہ نہیں کہتے کہ عمران خان صاحب کے ساتھ ناانصافی نہیں ہوئی تھی, بالکل ان کو غلط گرفتار کیا ہوگا, لیکن جتنا کوئک انصاف عمران خان کو ملا ہے, کیا اتنا ہی تیز انصاف اس ملک میں عام انسان کو دستیاب ہے؟ یا اس ملک میں سارا انصاف جو ہے وہ آصف زرداری, نواز شریف اور عمران خانوں کے لیے ہے؟ اس وقت یہ اگر یہی صورتحال ہے, اسی طرح طاقتور لوگوں کو آپ اس ملک میں اس طرح انصاف ملتا رہے گا, صحیح, تو اس ملک میں آپ کی عدالتوں سے عام انسانوں کو کیا پیغام جا رہا ہے؟ ان ماتحت عدالتوں میں جہاں معمولی نوعیت کے, گھریلو نوعیت کے, کرائے کے مکانوں کے فیصلے جو ہے نا کئی اشروں تک نہیں ہوتے, جہاں طلاق کے فیصلوں میں طویل عرصہ لگتا ہے, جہاں معمولی لین دین کے تنازع جو ہے کئی سال تک جن پہ فیصلے نہیں ہو پاتے, ان لاکھوں لوگوں کو جو ہے وہ کیا پیغام جائے گا؟ اس کا جواب بھی کوئی قانونی ماہر ہی دے سکتے ہیں, ہمارے آپ کی تو استعداد نہیں ہے. لیکن سیاسی محاذ پہ جو ہے نا اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ مسلم لیگ جو ہے نا ہو گئی ہے, غلط ہو گئی ہے, کسی نے فاؤل سے گرا دیا اس کو, کسی نے غلط طریقے سے وہ تو گئی ہے, تو بہتر اس کے لیے بھی بہتر یہ, اور ہمارے بھی اس قوم کے لیے بھی بہتر ہے بھائی کہ ہم پہ بھی جو ہے نا وہ رحم کھائے بھائی. ان دونوں کی لڑائی کی قیمت ہم ادا کر رہے ہیں بھائی, کس بات کی ادا کر رہے ہیں یار؟ ہم ان لوگوں کو لڑنا ہے, اللہ تعالیٰ اس ملک پہ رحم فرمائے. کوئی سوچ رہا ہے اس وقت عدالت نے اس بات کا نوٹس کیوں نہیں لیا کہ ان دو لوگوں کی لڑائی سے اس قوم کو, اس ملک کو کیا قیمت ادا کرنی پڑ رہی ہے؟ یہ کون نوٹس لے گا؟ کوئی نوٹس نہیں لیتا کہ 22 کروڑ لوگ کیا قیمت ادا کر رہے ہیں. یا 50,000 اور لاکھ روپے تنخواہ کمانے والا جو ہے نا اس سے اپنا گھر نہیں چل رہا ہے, کوئی نوٹس لیتا ہے اس ملک کے اندر؟ یہ بڑی چلی ہوا کرتی تھی کسی زمانے کے اندر. بالکل آپ کی باتیں درست ہیں. ظاہر ہے اب یہ جو اس وقت معیشت کا حال ہے وہ سنبھل نہیں رہا, اب حکومت کیا کر رہی ہے یہ تو ایک بہت بڑا سوال ہے, اور ہم یہی دیکھتے آ رہے ہیں نا کہ ان کی آپس کی لڑائی. اور فیصل صاحب آپ صحیح کہتے ہیں, عام آدمی کی کوئی وقت نہیں ہے اس ملک میں. نوید صاحب آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ آج پھر ثابت ہو گیا. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. متوقع فیصلہ کیا ہو سکتا ہے؟ مطلب آپ یہ دیکھیں نا کہ اس بات کو انیشیٹ غلط کیا گیا نا فیصل صاحب. عدالت کے احاطے میں اگر گرفتاری نہیں بنتی تھی تو نہیں کرنی چاہیے تھی, کسی اور جگہ پر اگر واقعی ان کی گرفتاری بنتی تھی تو کر لینی چاہیے تھی. ایک نیا پنڈورا باکس کھولا گیا, اور اس کے بعد آپ نے عام آدمی کو اذیت دی, جس طرح کا انتشار پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان نے پھیلایا, یہ ایک اور بحث ہے. نوید صاحب آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں ساری چیزوں کو؟ آپ کے خیال میں عمران خان کی مشکلات بڑھیں گی, کم ہوں گی؟ ظاہر ہے کل بڑا امپورٹنٹ ڈے ہوگا ان کے لیے. لیکن میرے خیال میں عمران خان صاحب کی مشکلات تو گزشتہ 1 سال سے جو بڑھ ہی رہی ہیں, ہم نے یہ نہیں دیکھا کہ ان کی مشکلات میں کمی ہو رہی ہے.
कल जिस तरह से इमरान खान साहब को गिरफ्तार किया गया और आज जैसे हमारे कोई साथियों ने कहा कि जी बड़ा क्विक इंसाफ मिला है और जो है वो एक अजीब किस्म का फ़ैसला आया है, मेरे ख्याल में तो ये बिल्कुल भी अजीब फ़ैसला नहीं है और बिल्कुल यही तवक्को थी, इसी फैसले की तवक्को थी। बिकॉज क्या हम एक नवेद भाई मैंने ये नहीं कहा कोई अजीब फैसला आया, मैंने कहा आम आदमी को इस तरह नहीं मिलता, मैंने ये बात कही है। हाँ अच्छा, यही अब मैं जिक्र कर दूं। बेसिकली अब इस मुल्क में, यानी हम एक जमहूरी मुल्क में रह रहे हैं, एक इसमें यहाँ कानून है, यहाँ पे आइन है, यहाँ पे ऐसा नहीं है कि आप जैसे आप आज अदालत ने कहा कि जब कोई मुल्ज़िम जो है वो अदालत में आ जाता है तो इसका मतलब है उसने सरेंडर कर दिया अदालत के सामने। तो सरेंडर कर लिया तो अदालत के अहाते से उसको उठा के लेके जाना, ये बुनियादी जो आइन में हमें हुकूक दिए गए हैं उन बुनियादी हुकूक के खिलाफ है। राइट टू फेयर ट्रायल जो है ये बुनियादी हक है हर एक पाकिस्तान के शहरी का। तो उसको जिस तरह से उठा के लेके गए, अच्छा अगेन वो एक मुल्ज़िम है, वो एक मुजरिम नहीं है, वो एक दहशतगर्द नहीं है, जैसा कि अभी बड़ी मेरे ख्याल में काबिल मजम्मत लैंग्वेज यूज़ हो रही है इस वक्त गवर्नमेंट की तरफ से कि उसको दहशतगर्द कहा जा रहा है, उसको फितना कहा जा रहा है, उसको वो एक पाकिस्तान की इतनी बड़ी सियासी जमात का लीडर है और उसको आप इस तरह से डिस्क्रेडिट करके, उसको मलाइन करके, उसको विलीफाई करके आप उसको सियासत से निकाल रहे हैं। ये आप नहीं निकाल सकते। आप अवाम के पास जाएं, आप अवाम को फैसला करने दें। अवाम अगर उसको नहीं चाहती उसको उठा के बाहर फेंक देंगे और आपको ले आएंगे। इमरान खान साहब का जहाँ तक ताल्लुक है, इमरान खान साहब को भी अब जो है वो अदालत के ऊपर और पाकिस्तान के जो अदालती निज़ाम है उसके ऊपर उनको मेरे ख्याल में इससे ट्रस्ट बहाल होना चाहिए। अच्छा जैसे ये कहा गया कि जी आम इंसान को जो है वो इतनी जल्दी इंसाफ नहीं मिलता, तो यहाँ पे अदालत को जल्दी दिखानी थी क्योंकि मुल्क में जो 2 दिन से जो एक क़यामत बरपा है, जो कुछ हो रहा है, वो मनाजर जो इंतहाई काबिल मजम्मत हैं, जो नाकाबिल बर्दाश्त हैं, ये मनाजर और ये चीज़ें हमने कभी नहीं देखी थी। तो इसको पैसिफाई करने के लिए, इसको ठंडा करने के लिए मेरे ख्याल में ये बहुत एक ऐसा इक़दाम है, ये एक बहुत बेहतर फैसला था कि आपने उसमें, और आप देख लें कि इमरान खान साहब ने बाहर निकलते ही जो अदालत का फैसला आते ही उन्होंने अपने कारकुनान को जो है उनको जो है वो ठंडा करने की कोशिश की है। तो इमरान खान साहब को भी अब ये चाहिए कि वो पाकिस्तान के अदालती निज़ाम के ऊपर जो उनका ट्रस्ट जो है वो रखना चाहिए। जैसे पहले हुआ था ज़मान पार्क में इनको गिरफ्तार करने गए और जिस तरह से पीटीआई के कारकुनान ने वहाँ जो कुछ किया, मेरे ख्याल में ये नहीं होना चाहिए था। इमरान खान साहब को गिरफ्तारी देनी चाहिए थी, उनको पाकिस्तान के अदालती निज़ाम पे ट्रस्ट रखना चाहिए था। अब जो कुछ उनकी गिरफ्तारी के बाद जो कुछ हुआ, ये अगेन जैसे मैंने कहा बहुत कंडेमनेबल है, वो काबिल मजम्मत है, वो नाकाबिल बर्दाश्त था। बिल्कुल यहाँ पे ये कह देना कि पीटीआई के लीडरान की तरफ से ये कह देना कि जी ये हमारा काम नहीं था, ये हमने नहीं किया, मेरे ख्याल में यहाँ पे इनको क्लियरली निकल के आके ये कहना चाहिए, उनको कंडेम करना चाहिए कि ये बहुत गलत हुआ है जो कुछ भी हुआ है। और इमरान खान साहब को भी मेरे ख्याल में ये कंडेम करना चाहिए कि जो कुछ ये मुल्की इदारे हैं, अब इसको यहाँ पे हमारे सियासतदानों को भी, अभी जैसे कहा जा रहा है कि मौलाना फजल रहमान साहब भी एक धुआंधार किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और अदालत के ऊपर चढ़ाई करेंगे, तो मेरे ख्याल में ये एक बहुत गलत प्रेसिडेंट हम सेट कर रहे हैं। यही होगा जब हम अपनी सियासी लड़ाइयों में हमारे सियासतदान अपनी सियासी लड़ाइयों में जब इस तरह इदारों को लेके आएंगे तो फिर ये होगा, फिर अपने कारकुनान को वो किस तरह कंट्रोल कर पाएंगे। अभी ये कहा जा रहा है अदालत की तरफ से फैसला आया, इसका मतलब है कि जी आप जो फैसले आपकी मंशा के मुताबिक हों, आपके डिज़ायर के मुताबिक। मुश्किलात में इजाफा होना हो, अवाम की मुश्किलात में इजाफा हो रहा है, मुल्क के लिए मुश्किलात हो रही हैं, पैदा हो रही हैं, और इस मुल्क में रहना हम लोगों ने सबको चाहिए। ये जो सियासी जमातें हैं इनको अपने दायरा कार में रहना चाहिए, अदारों का एहतराम करना चाहिए, अदालतों के फैसले का एहतराम करना चाहिए, उनको भी और इनको भी। अब
ताकि जो भी चलना है इस मुल्क को लेके इस मुल्क में ही चलना है, सिस्टम को चलाना है। ये नहीं है कि हम तनकीद करना शुरू कर दें। अब फैसला आगे, अगर इदारों का एहतराम करेंगे, उनके फैसलों का एहतराम करेंगे तो फिर आगे चल सकेंगे। अगर नहीं चलेंगे तो ये मसला इसी तरह उलझता रहेगा। आगे भी देख लिया 3-4 रोज़ में क्या हो गया। अगर नहीं फैसलों का एहतराम करेंगे, अब जिस तरह धमकियाँ, जिस तरह की बातें सुनने में आ रही हैं, इस तरह तो मज़ीद मुल्क को लिए इंतशार का बायस बनेगा। मुल्क को नुकसान है। आप लोगों को चाहिए, सब लोगों को, सियासतदान समझदार हैं, अपने कारकुनान को भी समझाएं। खान साहब को भी चाहिए अपने कारकुनों को कहें, बल्कि सब जो कह रहे हैं कि मजम्मत करनी चाहिए जो हालात पैदा हुए हैं। और ये नहीं देखना चाहिए बिल्कुल जी, अदालतों का एहतराम, अगर केस बनाए गए हैं तो केस का फैसला करें, जैसे मुस्लिम लीग नून भी कर रही थी, और ये भी करें। खान साहब ने एक अच्छा किया, खान साहब मुल्क से नहीं भागे, खान साहब फेस करें, इधर बैठ के देखें। तो कारकुनान उनके साथ हैं, उनको भी पता है कि उनकी बड़ी जमात है, उनको वोट ज़्यादा मिले थे, अब ज़्यादा उनकी पॉपुलैरिटी है, तो उस फैसले के मुताबिक खान साहब को देखना चाहिए। बाकी जो है सुप्रीम कोर्ट ने आज जो ठीक किया कि उनको मेहमान खाने में ठहरा दिया, ताकि अगर ये बाहर निकलते और एक मसला पैदा होता और इंतशार पैदा होता इस तरह मसला। अब जो भी सुबह अदालत में जाएंगे, फैसला जो होगा खान साहब को देखना चाहिए, उसको तस्लीम करना चाहिए जो भी है, लेकिन जो भी है, लेकिन हकायक को देखते हुए उसके मुताबिक। जैसे अदालत के आते में से अगर गिरफ्तार किया गया तो सबके सामने है, इसके सामने विजुअल। अब आवाम भी इस बात को समझते हैं, आवाम ने भी देखा कि उनको कायद को किस तरह लेके गए, तो आवाम देखेगी, जो लोगों ने देखा, उनके जो फॉलोअर्स हैं उनको इस बात पर गुस्सा आया वो। लेकिन जो है ये हालात इस नहज पर नहीं जाना चाहिए थे कि मुल्क को नुकसान पहुंचाएं। अदारों का फिर है कि अदारों में सियासत नहीं लेके जानी चाहिए, अदारों को सियासत से पाक रखना चाहिए ताकि सही हो, और उन पर एतमाद करना चाहिए। उनको मजबूत बनाने की ज़रूरत है इस वक्त, मुल्क को मजबूत बनाने के लिए। तो जाहिर है अब ठीक होंगे, देख लें 2-3 दिन में क्या आपके हाल हुए, आपके कर्जों का बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि इदारों को मजबूत बनाना चाहिए, मजबूत बनाना चाहिए। और ये